बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नौमान खान। नाज़रीन किराम, एक तरफ तो ईरान और इजराइल की जंग में इजाफा यानी कशीदगी बढ़ती जा रही है, तो दूसरी जानिब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब जो हैं, उन्होंने कल जो डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की उसका अहवाल भी सामने आ चुका है। उन्होंने ईरान और इजराइल की कशीदगी के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप से क्या बातचीत की वो आपके सामने हम रखेंगे। दूसरी तरफ ईरानी सुप्रीम लीडर खामनेई ने ट्रंप की धमकी को खाक में उड़ा दी है। ट्रंप ने क्या धमकी दी थी और इस पर खामनेई ने क्या कहा वो भी आपके सामने हम रखेंगे। इसराइल अस्पताल में तबाही का सामान पकड़ा गया है। ईरान किस तरीके से उन्होंने इसराइल पर हमला किया और क्या सामान पकड़ा गया है वो भी आपके सामने इस वीडियो में रखेंगे। और सबसे अहम चीज जो है, जो खामनेई के हवाले से इस पर अमेरिका और इसराइल दोनों उनको टारगेट करना चाहते हैं, तो वो क्या उसमें कामयाब हो जाएंगे या नहीं। और आखिरी चीज जो बड़ी इंपॉर्टेंट होगी, अगर इसराइल और अमेरिका जो है वो ईरान से निमट लेता है तो उनके निशाने पर तीसरा मुल्क कौन सा हो सकता है ईरान के बाद। यानी उनके अगर वो ईरान में अपनी जंग जीत जाते हैं तो फिर उनको एक कॉन्फिडेंस मिल जाएगा और वो फिर किस मुल्क से ज्यादा खौफजदा है और उस पर क्या कुछ उसके खिलाफ भी कार्रवाई कर सकते हैं, यानी ये भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट चीज है, जो खबरें आ रही हैं वो खबरें हम आपके सामने रखेंगे। आज के क्या कुछ अभी तक चल रहा है, ईरान ने जो हमले किए, जो ग्लोब आई एक न्यूज है उन्होंने ये शेयर किया है कि ईरानियन मीडिया रिलीज अ वीडियो क्लेमिंग इजरायली मिलिट्री बेस इज लोकेटेड beneath द हॉस्पिटल दैट वाज हिट टुडे। यानी आज के दिन में ईरान ने एक वीडियो रिलीज की है और इसमें उन्होंने ये क्लेम किया है कि जो इजराइल की मिलिट्री बेस थे उसको निशाना बनाया गया है, जिसके साथ एक हॉस्पिटल भी था और वो हॉस्पिटल भी हिट हुआ है। तो बेसिकली ईरान ने जो वीडियो जारी की उन्होंने कहा कि हमने ये हॉस्पिटल नहीं बल्कि उनका जो मिलिट्री बेस था उस मिलिट्री बेस को हमने निशाना बनाया और उस मिलिट्री बेस का निशाना बनने के बाद ईरान ये कहता है कि हमने सक्सेसफुली अपने निशाने में हम कामयाब हुए हैं। दूसरी तरफ द होम ऑफ इजरायली गवर्नमेंट मिनिस्टर डिनाई आफ्टर बीइंग हिट बाय ईरानियन ड्रोन स्ट्राइक। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज जो है, जो इरानियन इजरायली गवर्नमेंट का एक मिनिस्टर है, डैनी उनका नाम है, वो ये खबर भी आ रही है कि उनका घर जो है वो ड्रोन स्ट्राइक में निशाने पर बनाया गया और इसकी कुछ फुटेजेस भी सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही हैं, सोशल मीडिया पर हमारे सामने हैं। इसके साथ साथ जो है ईरानी जो खास तौर पर हामिद मीर ने इस हवाले से ट्वीट किया कि इजरायली सिटीजन मस्ट रीड द WHO रिपोर्ट अबाउट द इजरायली अटैक ऑन गजा हॉस्पिटल। चूंकि इसराइल जो है उन्होंने गजा पर उनके हॉस्पिटल पर बमबारी की और उनको ये कह रहे हैं कि जब आप गजा पर इस तरीके से बमबारी कर रहे थे तो आप उस रिपोर्ट को खास तौर पर पढ़ रहे थे। IDF अटैक गजा हेल्थ केयर 697 times and destroyed more than 17 हॉस्पिटल। इसराइल ने तकरीबन 697 हॉस्पिटल पर हमला किया, 697 बार हॉस्पिटल्स पर, जिसमें 17 हॉस्पिटल जो हैं उनको तबाह किया गया। इट डज नॉट प्रोवाइड एन एक्सक्यूज टू ईरान फॉर अटैकिंग हॉस्पिटल एंड इसराइल। लेकिन ये भी हामिद मीर साहब कह रहे हैं कि ये ईरान के लिए एक वो यानी इजाजत नहीं देता कि ईरान भी इसी तरीके से इसराइल के हॉस्पिटल पर बमबारी करे। लेकिन माजी में आपने देखा होगा कि जिस तरीके से गजा में इजरायली बमबारी करते रहे और वो हॉस्पिटल को ना देखते रहे, ना सिर्फ बच्चों को भी निशाना बनाते रहे, खवातीन को भी निशाना बनाते रहे, सिविलियंस को भी निशाना बनाते रहे, हॉस्पिटल्स को भी, हत्ता कि स्कूल्स को भी वो निशाना बनाते रहे। तो वो एक वहशी दरिंदों की तरह हर जगह पर वो बमबारी करते रहे। तो आज जब उनके हॉस्पिटल पर हमला हुआ तो उनने दुनिया पर एक वावेला मचाया हुआ है कि देखो जी, इसराइल जो है, ईरान जो है वो हॉस्पिटल्स पर हमले कर रहा है और इस तरीके से उनने टारगेट किया हॉस्पिटल को। हालांकि जो ईरान का वर्जन है वो ये कहते हैं कि हमने मिलिट्री बेस को निशाना बनाया है। लेकिन अब इसराइल को ये मालूम हो गया होगा कि किस तरीके से जब आप गजा में हॉस्पिटल को निशाना बनाते थे तो क्या कुछ उन पर बीतती होगी। आज जब अगर आप पर बीत रही है तो आपको कैसा महसूस है। तो एक सबक भी है इस हवाले से। अच्छा, एक और बड़ी अहम चीज जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, मैं जनरल आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात पे भी आऊंगा, लेकिन उससे पहले जो ट्रंप ने और इजराइल ने धमकी खामनेई को दी है, वो धमकी ये है, बेसिकली वो ये चाहते हैं कि खामनेई जो है उनका खात्मा जरूरी है। ये डोनाल्ड ट्रंप भी कह रहा है, ये इजराइल का जो प्रेसिडेंट नेतन्याहू है वो भी ये कह रहे हैं। वो क्यों कह रहे हैं? कि वो कहते हैं कि ये तमाम फसाद की जड़ जो है, जो इजराइल से नफरत है, इसमें सुप्रीम लीडर का बड़ा
اہم کردار ہے، اور اس حوالے سے یہ ان کے ٹارگٹ پہ ہے کہ ہم نے ان کو مارنا ہے۔ اب اس کا جواب خامنہ نے دے دیا کہ آپ کی دھمکیوں کے ڈر سے ہم سرنڈر کرنے والے نہیں ہیں۔ انہوں نے ان کی دھمکی کو خاک میں اڑا دیا، انہوں نے کہا کہ ہم سرنڈر نہیں کریں گے، ہم فائٹ کریں گے۔ آپ اگر مارنے کا پلان بناتے، آپ اگر اکوپمنٹ کی بات کرتے، آپ اگر مشینوں کی بات کرتے، جو مرضی آپ کریں، لیکن مسئلہ بیسکلی انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ ہم سرنڈر نہیں ہوں گے، ہم جو ہے وہ لڑیں گے اور پوری طاقت کے ساتھ لڑیں گے۔ تو یہ چیز تو کلیئر ہو چکی ہے کہ خامنہ نے جو دھمکی پریزیڈنٹ ٹرمپ نے اور جو نتن یاہو نے لگائی تھی، وہ بیسکلی اس پر ان کا یہ بیان کھل کر ہمارے سامنے یہ آ چکا ہے کہ انہوں نے یہ ٹرمپ کو بھی بتا دیا اور اسرائیل کو بھی بتا دیا کہ ہم سرنڈر کرنے والے نہیں ہیں۔ تو ایک طریقے سے ان کی جو خاص طور پر جو ان کا ایک یہ ٹارگٹ تھا کہ ہم اس کو ڈرا دیں گے، دمکا دیں گے خامنہ کو اور کہہ دیں گے کہ ہم آپ کو نشانہ بنائیں گے، اور ہو بھی سکتا ہے کہ ان کو نشانہ بنائے بھی، کیونکہ اگر امریکہ کے پریزیڈنٹ جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اگر اس طریقے سے وہ کہتے ہیں اور سریعام کہتے ہیں کہ خامنہ کو نشانہ بنانا ہمارے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے، تو اٹس مین کہ وہ اس بارے میں سوچ سکتے ہیں اور وہ ایسا کچھ عمل کر بھی سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ایران کے جو پریزیڈنٹ فیلڈ مارشل عاصم منیر اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات کے حوالے سے احوال۔ کل سے بڑی چیزیں چل رہی تھی۔ ایک چیز تو اس میں یہ تھے کہ جنرل عاصم منیر کو حلال فوڈ سرو کیا گیا، وہاں پر ان کے ساتھ 1 گھنٹے کی تقریباً یہ ملاقات رہی، اس میں کھانا بھی کھایا گیا اور حلال فوڈ سے ان کو نوازا گیا۔ پھر جب بعد میں ڈونلڈ ٹرمپ نے میڈیا سے گفتگو کی تو اس میڈیا سے گفتگو میں ایک سوال پوچھا گیا کہ آپ نے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر سے ملاقات کی، اس ملاقات کا حوال بتائیے اور کیا ایران اور اسرائیل کے حوالے سے انہوں نے بات کی یا نہیں کی۔ چونکہ آپ کچھ دن قبل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایران کے پارلیمنٹ میں پاکستان تشکر کے نعرے بھی لگے اور پاکستان نے اپنا سپورٹ ان پر ظاہر بھی کیا۔ آج فیلڈ مارشل جب عاصم منیر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ تھے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بڑا اہم سٹیٹمنٹ دیا کہ فیلڈ مارشل نے میرے ساتھ ایگری کیا کہ جو صورتحال ہے وہ ایران کو بہتر طور پر جانتے ہیں، مطلب ایران کو وہ نیگیٹو پورٹریٹ کرتے رہے، کھل کر وہ کچھ نہیں بتا رہے تھے، لیکن یہ بتا رہے تھے کہ ہاں ایران جو ہے وہ اس طریقے سے جو اسرائیل کے ساتھ وہ ایک دشمنی ہے تو وہ بہتر وہ جانتے ہیں، تو کھل کر وہ کچھ نہیں بول رہے تھے، لیکن ہاں انہوں نے کہا کہ وہ میرے ساتھ ایگری کر رہے تھے۔ اگر ایگری کر رہے تھے تو اٹس مین یہ کہ کیا جنرل فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب ایران کے حوالے سے انہوں نے جو سٹانس لیا ہے، کیا وہ اس میں ان کے ساتھ ایگری کرتے ہیں؟ یہ فیلڈ مارشل صاحب نے ابھی جواب دینا ہے اس چیز کا کہ وہ کس طرح ایگری کرتے ہیں ان کے ساتھ۔ اور جو آخر میں بڑی امپورٹنٹ چیز ان کے ساتھ بات چیت میں انہوں نے کہا کہ مجھے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے ساتھ ملاقات میں یعنی میں بہت ہانرڈ ہوں، مجھے مطلب اچھا لگا ان کے ساتھ ملاقات کر کے، اور انہوں دونوں نے خاص طور پر فیلڈ مارشل اور مودی صاحب نے جو ہے وہ بڑے بردباری کا مظاہرہ کیا، اور دونوں وار میں نہیں گئے اور بلکہ ایک جنگ بندی دونوں ممالک کی جانب سے کی گئی۔ تو ایک وائز ڈیسیژن کو ایک مرتبہ پھر سے انہوں نے سراہا اور کہا کہ اگر یہ جنگ ہو جاتی، دونوں جو ہے وہ گریٹ نیوکلیئر پاور ہے، تو یہ جنگ کسی بھی طرف جا سکتی تھی۔ تو یہ آج کی صورتحال تھی۔ تو یہ آج کا تمام احوال میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، دیکھتے رہیے ہمارے چینل کو۔ اللہ نگہبان۔ تو یہ آج کی تمام تر صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات کا حوال میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ اس کے ساتھ ساتھ ایران کی جو موجودہ صورتحال ہے اسرائیل کے ساتھ کشیدگی کے حوالے سے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور دیگر جو چیزیں سامنے آتی جائے گی انشاءاللہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے۔ تب تک کے لیے نعمان خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔